बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है मेरे बच्चों, मदाहो और मेरे चाहने वालों। बेटा मेरी तबीयत ठीक नहीं है। ये देखिए, ये मैंने कॉलर फिर डाला हुआ है, तो मैं वॉक भी करता हूँ तो ऐसे ही करता हूँ। मेरे लिए वो ज़रा दुआ आप किया करें। आज मैं कबूतरों के पास भी गया हूँ काफ़ी दिनों के बाद, वो भी ठीक नहीं है। तो आज ये आप मेरा जब इंटरव्यू देखेंगे ना बेटा, आप पसंद तो करते हैं मुझको, तो वो ठीक है, पर ज़रा कमेंट्स भी अपने दे दिया करें कि घर जाके ना मैं जब वो देखता हूँ ना तो मेरा ज़रा दिल खुश हो जाता है। मैं आपके कमेंट्स पढ़ के ना मेरा दिल लगा रहता है। टाइम आप बिल्कुल, मैं ये दिल से कह रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि मेरे कमेंट्स आप मेरे हक में दें। अगर आपने कमेंट्स कोई एडवर्स भी देने हैं तो आप मुझको ज़रूर दें। मेरा दिल इतना बड़ा है कि मैं वो बर्दाश्त करूँगा और वो मैं क्लैरिफाई करने की कोशिश करूँगा। आज मैं गया था काफ़ी दिनों के बाद, तो पट्ठिए और पट्ठे जो अब ताज़े जुआन हुए हैं उनों की मैं पिक्चरें आज उतारी हैं, क्योंकि मैं पिक्चर उतारने में इतना अच्छा नहीं हूँ। तो वो मैं फेसबुक पे अपनी पिक्चरें वो भेजूँगा और नीचे मैं मेंशन कर दूँगा कि ये पट्ठे जुआन हैं और ये पट्ठिए जुआन हैं। वो अब 10 पर साफ अभी ताज़े ताज़े हो गए हैं। सिर्फ एक चीज़ मैंने आपको पहले भी अपने पुराने इंटरव्यूज़ में कहा हुआ है कि टेडियों की 2-3 चीज़ें मुझको पसंद नहीं है। एक तो ये है कि आपको 2 साल के बाद जाके पता चलता है कि ये पट्ठी है कि ये पट्ठा है, और एक ये कि शुरू में वो थोड़े से फीके होते हैं पर 2 साल के बाद जाके वो पूरी खूबसूरती अपनी बना लेती हैं। और तीसरी जो उन्हों की एक चीज़ अच्छी नहीं मुझको लगती वो ये है कि कई दफ़ा देखने में माँ बाप बहुत खूबसूरत होते हैं पर बच्चे उन्हों के देखने में इतने खूबसूरत नहीं निकलते। पर 2 साल के बाद या 3 साल के बाद अगर वो बच्चे आपके पास रहे तो वो बच्चे अपने माँ बाप जैसे हो जाते हैं। मैं वो कर नहीं सकता, इसलिए बेटा कि मेरे बच्चे जो हैं वो 10 पर साफ होने से पहले ही बिक गए होते हैं, वो अगलों के घर में चले गए होते हैं। तो मुझको पता ही नहीं चलता कि ये माँ बाप से बड़े होके खूबसूरत होंगे कि खूबसूरत। कई दफ़ा अब मैं बूढ़ा भी हो गया हूँ, नज़र भी मेरी कमज़ोर है। कई दफ़ा मेरे घर के जोड़े जो बच्चे लेके गए होते हैं लोग वो लगा देते हैं, मैं अपने ध्यान से अपने दिमाग से लगा के देता हूँ, उनों का रिज़ल्ट बहुत अच्छा आ रहा होता है। पर कई दफ़ा रिज़ल्ट अच्छा नहीं भी आ रहा होता। वो जब मुझको कमेंट देती हैं और वो उनकी पिक्चर भेजते हैं तो हकीकतन मैं ऐसे झूठ बोलूँ, मैं भूल गया होता हूँ कि ये कौन से हैं। तो बेटा अब इसमें माफ़ करें, मुझको माफ़ी दे दें कि मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ तो मैं इतनी ज़्यादा बॉदरेशन और खेचल नहीं कर सकता। और एक और चीज़ बेटा, जो अब न्यू कमर्स मुझको कहते हैं कि आप अपने कबूतरों की पिक्चर लगाएं, हम आपसे सीखना चाहते हैं। तो जो मैं अपने जोड़ों की पिक्चर लगाता हूँ बेटा, आप पिक्चर देख के कमेंट उस पर कर दिया करें, ये ना लिखा करें कि ये कितने का आपने बेचना है, कि बेटा उन्हों को देख के तो मैं ठीक होता हूँ। तो अब मैं इतनी दूर जाता हूँ और आता हूँ तो मैं टाइम पास उनके देख के करता हूँ। अब आज जो पिक्चर मैंने कोई 10 के करीब कबूतरी हैं, पट्ठी हैं और 7-8 पट्ठे हैं जो 10 पर साफ हो गए हुए हैं, या 8-8 9 कली की हैं। उनों की मैं अभी घर जाके अपने फेसबुक पे पिक्चर लगाऊंगा और नीचे कमेंट में लिख दूंगा कि ये पट्ठे हैं और ये पट्ठी हैं। अगर किसी ने लेने हैं तो आप आके मेरे से राब्ता कर लें। अगर उन्होंने
جوڑوں میں لگا دیا، کیونکہ میرے آج کل بچوں کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، میں اپنی ڈیمانڈ اپنے گھر کے بچوں کی پوری بھی نہیں کر سکتا۔ اور ایک میرے سے غلطی ہوئی ہے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، میں نے جوڑے توڑے ہوئے تھے تو میں نے انہوں کو لگایا لیٹ ہے، اب جا کے پہلی جھولی بچوں کی کئیوں کی نکل آئی ہے، اور اب وہ اتنے بڑے ہو گئے ہوئے ہیں اور دانا کھا رہی ہیں۔ اور میں آپ کو کلی کا بچہ دینا بھی نہیں چاہتا، اس لیے کہ وہ بڑے نخرے کرتی ہیں تو میرے کبوتری پر بڑے بد کے تخم ہیں۔ اگر ایک کھڈے سے میں دوسرے کھڈے میں کر دوں تو بیٹا وہ دانا نہیں کھاتے، تو میں چھوٹا بچہ آپ لوگوں کو دینا بھی نہیں چاہتا۔ بعد میں آپ لے جائیں گے، پیسہ مجھ کو دے دیں گے، آپ کے پاس جا کے بیمار ہو جائیں گے تو آپ ساری دنیا کو کہیں گے کہ خواجہ نے ہم کو بیمار دی ہے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر کچھ بھی ہونا ہے تو میرے پاس ہی ہو جائے، بڑے ہو کے آپ لے لیں۔ تو اب ایک آدمی کو میں نے 25 بچے دینے ہیں، وہ بچے ابھی 25 میرے پاس نہیں ہوئے، ابھی 15-20 ہی ہوں گے، وہ میں دے دوں گا۔ اس کے بعد جنہوں نے بھی لینا ہے میرے سے رابطہ کر لیں۔ اور ایک اور چیز، اب میں بک نہیں کروا سکتا بیٹا، میرے لیے اب مشکل ہوتا ہے، آپ کی مہربانی۔ میں جب جوانی میں کھجل ہوتا تھا، کبوتر بازی کے لیے دنیا میں جایا کرتا تھا، انڈیا جایا کرتا تھا، ایران جایا کرتا تھا، پاکستان کے سارے شہروں میں جایا کرتا تھا، کبوتر بازی کیا کرتا تھا، دیکھا کرتا تھا۔ تو آپ اگر جوان ہیں اور کبوتر بازی کرنا چاہتے ہیں تو بیٹا میرے سے ٹائم لے کے آپ لاہور آ جائے کریں، کبوتر اپنی مرضی کے دیکھ لیا کریں، بعد میں مجھ کو شکایت نہ کریں کہ آپ نے کبوتر یہ بھیجی ہیں، ہم نے تو آپ کو پیسے دیے تھے تو اچھے نہیں نکلے۔ اب ایک آدمی ملک ارشد تھے، رہنے والے پاکستان کے ہیں، ادھر پنڈی پٹیوں کے کہیں کے ادھر ہی کہیں کے فیصل آباد کے پاس کے، آج کل وہ رہتے ہیں مسقط میں۔ وہ آئے تھے، انہوں نے پیسے مجھ کو مسقط سے بھیجے تھے، ان کی بڑی مہربانی، نہایت شریف آدمی آئے، انہوں نے کبوتر دیکھے، میں نے انہوں کو کہا کہ آپ دیکھیں، آ کے لے کے جائیں، وہ کبوتر لے کے گئے، جو میں نے انہوں کو جوڑے لگا کے دیے، انہوں نے انہوں کو سلیکٹ نہ کیا، اپنی مرضی سے جو میرے پٹھیاں پٹھے جوان ہو رہے تھے انہوں میں سے انہوں نے جوڑے لے لیے۔ آپ تو وہ مسقط چلے گئے ہیں، کبوتر ادھر ہی رہ گئے ہیں۔ انہوں کے بیٹے نے اور انہوں کی بیوی نے میرے ساتھ شکایت کی ہے کہ جو آپ نے دیے تھے انہوں میں سے زیادہ پٹھیاں نکلیں ہیں، پٹھے کم ہیں۔ بیٹا میں نے تو دیے نہیں تھے، آپ اپنی مرضی سے پسند کیے تھے۔ اب اگر ٹیڈی، نام ٹیڈی ہے، ٹیڈی کا مطلب چھوٹا ہے، اب اگر وہ پٹھی پٹھا لگے یا پٹھا پٹھی لگے تو بیٹا اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے، پسند آپ کر کے لے کے گئے ہوں۔ تو اب آپ تو ادھر مسقط چلے ہوئے ہیں ملک صاحب، سوری میں آپ کو وہ کر رہا ہوں، جب آپ پاکستان آئیں گے، اگر میری بھی زندگی رہی، آپ روزوں میں آتے ہیں تو آئیں گے تو آپ کو اجازت ہے کہ آپ ایکسچینج کر سکتے ہیں۔ اور میرے لیے دعا کیا کریں، میرا نمبر وہی ہے، میری فیس بک، اب یہ میرا موبائل ڈیلیٹ وہ ہو گیا ہوا تھا، اس میں میرے واٹس ایپ کے کافی وہ ہو گئی ہیں، میری میموری کی پکچریں بھی نکل گئی ہوئی ہیں۔ تو بیٹا میرا نمبر وہی ہے 0322 465 4089۔ میرا انٹرویو دیکھیں تو بیٹا اس میں کومنٹس کر دیں، اور آج ابھی میں گھر جا کے انٹرنیٹ کی جو پکچریں ابھی پٹھیاں اور پٹھوں کی میں نے الگ الگ اتارنی ہے وہ میں بھیجوں گا، آپ اس میں سے آپ نے آنے ہوگا تو آ کے آپ پسند کر لینا بیٹا۔ خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔